टाटा बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टाटा जिगरो अजुक सोन मौजू छ सवाल नंबर 4 सफर नंबर 94। युजन हवाई जहाज सबक तो एमी सबको चोरिम सवाल सफर नंबर 94 पन किताब पढ़ी नेबर। सवाल नंबर 4 यमन अनुमान तहत लिखियो 10 जुमला ज अनुमान ज मौजू ज मजमून टाटो जिगरो एमन पे 10 जुमला लिख। गोडनुक हवाई जहाज फायद दुयम रेडियो फायद। यानी अस हवाई जहाज से क्या क्या फायद लेकिन 10 जुमला तो 15 लिखित वह ते वो सवाल 10 जुमला लिखित। इथे पे रेडियो फायद यानी दुयम मौजू रेडियो फायद। तो टाटा जिगरो आज करो एमो दो पार्टो मज गोडनुक पार्ट हवाई जहाज फायद। समझ तुम गो हवाई जहाज फायद। हवाई जहाज साइंस अहम इजाद ये इंसान सद बापत वारिया फायद आयतन थी। टाटो जिगरो हवाई जहाज यह साइंस अहम इजाद अहम कारनाम। यह लकट कथा हवास मज वुडन यह अहम इजाद यह अहम साइंस दित तिकाज वोत इंसान फायद थस आयतन इंसान सद बापत फायद आयतन थी। यानी साइंस इजाद कर इंसान सद बापत आयतन गई मैसर यह कोर 18 दिसंबर 1853 ईस्वी मज अमेरिका दो बायो वेल्टर राइट तो अर्ल राइट इजाद। टाटो जिगरो हवाई जहाज यह कर इजाद यह गो 18 दिसंबर अम ब्रो कर फ्रांस दो बायो कोशिश मगर आखिरकार बनो अमेरिका दो बायो कर 18 दिसंबर 1853। यम सन गो ज्यादा याद थवन तिकाज कुन सात कुन एग्जाम मज तो 18 दिसंबर 1853 मज अमेरिका दो बायो अमिन क्या नाव एक नाव वेल्टर राइट तो अर्ल राइट। हवाई जहाज ज्यादा ज्यादा फैसला कम वक्त मज तय कर। टाटो जिगरो क्या यानी यह हवाई जहाज ज्यादा फैसला ज्यादा मंजिल अगर कोता दूर यत रेत वाद लगे तथ घंट लागन यत घंट लागन तथ लागन ती गो। यानी यह ज्यादा ज्यादा फैसला कम वक्त मज तय कर। यानी हेकान अकि जाय पे बी जाय दूर तम कम वक्त मज यानी मंजिल जीनत मंजिल तय कर। अत मज बाकी गाड़ियों नस्बत अकी साथ सवार सफर कर। यानी तम तो जहाज 400 500 1000 नफर तुलान अके साथ तुझ हजस गज हज पे 400 तो 500 जहाज 500 ईट यानी तुम जहाज इन क्या बचो गाड़ियों खत ज्यादा नफर सफर हेकान अकी साथ कर। सफर करने वाले आराम मिलान यानी अत मज क्या सफर करने वाले आराम मिलान। अल्लाह ताला बचान हादस अत ग मगर अत डर इंसान के बुत आयस गाड़ी बुत आयस क्या यानी थदो कोई तीताले पे पकान अत कुन चीज लाड़ अंदेश गो अत मज सफर करने वाले आराम अम सन्न माहौल मज कह ओलूदगी पैदा गसान। इत पे टाटो जिगरो वुचान गाड़ियों दुह फैक्ट्री दुह कारखान दुह माहौल मज कौता कार्बन डाइऑक्साइड फलान माहौल मज कौता ओलूदगी मगर हवाई जहाज अम क्या माहौल मज ओलूदगी माहौल मज गंदगी गसान पैदा कह। यह कम चलान यह चलान गैसोलीन क्या पेट्रोल
کیا سُہ انتہٲیی صاف قٕسم تٔتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ چلان تجربہٕ ساینس چھُ ترقی کِنۍ چھُ وۄنۍ تِتھۍ جہاز تہِ بناونہٕ آمٕتۍ یِم پایلٹ سٕنٛدِ مدد ورٲے چلان چھِ تجربہٕ آز چھِ ساینسن تِژھ ترقی کٔرمٕژ کہ وٕنکٮ۪نس چھِ تِم تہِ جہاز بناونہٕ آمٕتۍ یِم زن جہاز ران پایلٹ کیٛاہ گوٚو جہاز ران سٕنٛدِ مدد ورٲے جہاز رانس بغٲر رِموٹس پٮ۪ٹھ چلان ہوایی جہاز چھُنہٕ صرف اِنسانن اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚیِس جایہِ نِوان تہٕ اَنان بٔلکہِ چھُ مال تہِ اورٕ یورٕ ساران دَپان ہوایی جہازس چھِنہٕ اَکٕے زن خوٗبی کینٛہہ یہِ کیٛاہ چھُ اِنسانٕے اورٕ یورٕ تُلان تُہۍ چھِو وٕچھان اَتھ منٛز چھُ اِنسان تہِ سوارِ آسان پتہٕ چھِ تِمن کیٛاہ مال آسان سۭتۍ قریٖب قریٖب 50-50 کِلوٗ چھُ آسان أکِس جہازس پتہٕ یِمن سوارِ ہُنٛد مال یِم سوارِ مال تہِ چھُ اورٕ یورٕ یہِ ساران ہوایی جہازن ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ چھُ ڈاک تہِ اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚیِس جایہِ کم کھۄتہٕ کم وقتس منٛز سوزنہٕ یِوان ڈاک یعنی آز چھُ موبایل سسٹم آز چھُ چِٹھٮ۪ن ہُنٛد تیوٗتاہ مگر دپان یُس ہسا یہِ اورٕ یورٕ ڈاک سارُن آسہِ چِٹھِ سارُن یہِ تہِ ہسا چھُ ہوایی جہازن ذٔریعہٕ کم کھۄتہٕ کم وقتس منٛز اورٕ یورٕ سوزنہٕ یِوان ہوایی جہازس منٛز سفر کرنہٕ سۭتۍ چھُ انسانس خوشی محسوٗس گژھان تتھ چھُ جُرم دپان ہوایی جہازس منٛز ییٚلہِ اِنسان سفر کرِ اتھ ہوایی جہازس منٛز ہسا چھُ انسانس کیٛاہ خوشی گژھان مزٕ ییٚلہِ اتھ منٛز سفر کران چھُ انسانس ہسا چھُ گژھان کیٛاہ خوشی محسوٗس بہٕ چھُس کیٛاہ خوش کران اَسہِ یہِ ما چھِ سٲری کھۄتہٕ بٔڑ ما چھِ لوٗکھ چھِ دپان خوشی کران محسوٗس ییٚلہِ ہوایی جہازس منٛز پکان چھِ اورٕ یورٕ تتھ چھُ جُرم یِمو اوس اَسہِ ہوایی جہاز کینٛہہ فٲیدٕ یعنی ہوایی جہاز امہِ علاوٕ تہِ چھُ ہوایی جہازٕکۍ کۭتیاہ فٲیدٕ چھِ ہوایی جہاز کُس چیٖز چھُ یہِ کیٛاہ بنوو ساینسن امہِ خٲطرٕ کۭژاہ تقدو کوٚر اِنسانن یہِ چھُ اَسہِ پوٚرمُت سبقس منٛز تہٕ یِم ٲسۍ اَسہِ ہوایی جہازٕکۍ فٲیدٕ یعنی اتھ پٮ۪ٹھ ٲسۍ اَسہِ 10 جملہٕ لیکھٕنۍ تُہۍ ہیٚکِو 15 تہِ لیکھِتھ 20 تہِ لیکھِتھ اتھ چھنہٕ پریشٲنی کینٛہہ تہٕ یہِ اوس اَسہِ ہوایی جہازٕکۍ فٲیدٕ انشاءاللہ امہِ پتہٕ چھُ اَسہِ دوٚیِم موضوع ریڈیوٕکۍ فٲیدٕ سُہ کرو أسۍ انشاءاللہ ییٚلہِ اَسہِ بیٛاکھ سبق پرُن آسہِ بیٛاکھ کلاس دیُن آسہِ